अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हुई हूँ, कश्यफ सदीकी जी। वेरी वेरी वेलकम टू माय अनदर न्यू व्लॉग में जी। आज मेरी सुबह का आगाज़ हो चुका था, उसके बाद दोपहर की तैयारी थी। और दोपहर की तैयारी में क्या था कि लेट उठे थे, थोड़ा लेट उठे थे क्योंकि मेरे बेटे की तबीयत अच्छी नहीं थी, स्कूल गया नहीं था, मेड आई नहीं थी। तो आप सोच लें, जब मेड नहीं आती घर में और बच्चे भी घर पे होते हैं, हस्बैंड भी घर पे होते हैं, तो फिर काम आपका कितना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने मेरे जो हस्बैंड हैं वो बेसिकली एशियन फूड इतना उनको नहीं मालूम, तो मुझे आज उनको खिलाना था मूली का पराठा। मैं गई थी सुपर मार्केट बोलती हूँ, मैं सब्ज़ी मंडी गई थी, तो मुझे वहाँ पे सडनली मूली दिख गई। तो मैंने मूली ली, उसको मतलब कश किया उसको। उसको फिर मैंने थोड़ा सा क्योंकि वो मुझे नहीं पता था मैं कब बनाऊंगी, तो मैंने उसको थोड़ा सा आधा चम्मच ऑयल डाल के मैंने उसको थोड़ा सा ऐसे उसका पानी सुखा लिया। फिर जब वो सूख गया पानी, फिर मैंने चूल्हा बंद करके उसके अंदर मैंने ये प्याज वगैरह, वो जो बिगनर्स है ना, जो हमारे बिगनर्स होते हैं जिनको मूली का पराठा बेसिकली हैंडल करना बहुत मुश्किल होता है, मुझे दूसरा भी बनाना आता है, मैं वो भी शेयर करूँगी आपके साथ। वो भी बहुत मज़े का अच्छा बनता है। तो उनके लिए बहुत अच्छा है कि पानी सुखा लिया जाए, पानी सुखा के बना लिया जाए। ये देखिए जी मेरी टेक्निक के कहते हैं ना, नीम हकीम खतरा जहाँ, तो ये वो वाला, मैं वो वाला शेफ़ हूँ कि क्या बोलूँ मैं, नीम शेफ़ और खतरा जहाँ वो वाला हिसाब है कि मैंने दोनों रोटियों को साथ रख के मैंने बोला एक एक पराठा मैं एक एक ही डो में बनाती जाती हूँ। तो बस जी मैंने इसमें फिलिंग करना शुरू की। फिलिंग तो आपको पता है ना, फिर मूली के पराठे में भर भर के होनी चाहिए। फिलिंग जितनी भरी हुई होती है ना, मज़े का पराठा उतना ही बनता है। आप थोड़ी थोड़ी फीलिंग्स डालेंगे तो क्या फ़ायदा और क्या मज़ा खाने का जी। बस ये जी, अल्लाह ताला मेरी अम्मी को ज़िंदगी दे, खुश रखे। ये सारे उनके वसब तरीके, सब उनकी तरबियत, सब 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 मैं तो अपनी जिस चीज़ का भी क्रेडिट है मैं अपनी अम्मी को देती हूँ। हम लोगों को वक्त ही लगता है हमारी माएँ पता नहीं हमारी हैं भी हैं कि नहीं है, कि ये हमारी स्टेप मदर्स हैं, लेकिन नहीं, वो हम जब हमारी तरबियत कर रही होती है ना, वो बहुत दूर तक सोच के करती हैं। अभी बच्चियों की तरबियत जब माएँ, मेरी सारी बच्चियों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ अपनी माँओं को सीरियस लें और ये नहीं सोचें हमारी जैसे कि पता नहीं हमारी माएँ सगी हैं कि नहीं हैं। ये देखें, ये सारे आज उनके दिए हुए हुनर्स हैं हमारे हाथों में, कि आज हमारे हस्बैंड भी खुश हैं, हम अपने घरों को भी चला रही हैं, अपने अपने बजट भी बना रही हैं, क्योंकि हम ये हमारी तरबियत में होता है। ये सब चीज़ें हम देखती आती हैं, बचपन से हम ये सब देख रही होती हैं, ये सब ग्रोन अप होता है हमारे माइंड में, ये सब ग्रोन अप होता है कहीं ना कहीं। शादी से पहले ये ऐसा थोड़ी होता है कि आप ग्रोसरी करने जा रही हैं, आप सब्ज़ी मंडी जा रही हैं, आप तो खाली देखती हैं ना, खाली आपकी माँ जाती है ग्रोसरी करने, उसके साथ चली जाती हैं आप, कभी अपने फादर के साथ समटाइम्स। सो ये आपके क्या बोलते हैं, आपको जॉब मिलने से पहले वो जो हाउस जॉब होती है ना, वो वाला हिसाब होता है कि ट्रेनिंग पे बंदा कहीं जॉब करता है तो 3 महीने रखा जाता है, ये वो वाला हिसाब है कि आपका घर आपकी बहुत बड़ी दरसगाह है। सब बच्चियां गौर से सुने, अपने घर के अंदर अपनी माँओं को लिसन करो वेरी प्रॉपरली। शी said do these things, you listen properly and you do. If you doing these things, इंशाल्लाह आगे जाकर वो आपको बहुत हेल्प करेगा, जैसे हमें हेल्प कर रहा है हमारी माँओं ने, जो हमें सिखाया है, हमें बताया है। आगे से हम अपनी बच्चियों को बताएंगे, आगे से वो अपने बच्चों को बताएंगे। तो घर में एक कहते हैं ना, औरत एक नस्ल की परवरिश करती है। एक लड़की सिर्फ लड़की नहीं है, एक नस्ल है। पता नहीं उसने आगे कितनी नस्लों की परवरिश करनी है। तो कोशिश करें घर का एनवायरनमेंट अच्छा रखें, बच्चों की तरबियत अच्छी करें, बच्चों के सामने पॉजिटिव रहें। आपके घर के जो भी मामलात हैं, मियाँ बीवी के जो भी मामलात हैं, चीज़ें जैसी भी हैं, उनके साथ आप थोड़ा थोड़ा इग्नोर करें, थोड़ा सीरियस लें, थोड़ा छोड़ दें, कभी समझा दें, कभी बता दें। तो घर के माहौल को बहुत लाइट रखें ताकि हमारे बच्चों के माइंड भी बहुत लाइट रहे। आपको पता है मेरे बेटे की एक आदत है, जब भी वो सोता है ना, सोने से पहले उसका काम है
جو تھوڑی بہت چیزیں بیڈ پہ پڑی ہیں اس کو سورٹ آؤٹ کرنی ہے، جو روم میں تھوڑی بہت چیزیں ہیں اس نے سورٹ آؤٹ کرنی ہے، اس کے بعد اس کو نیند آتی ہے، اس کے بعد وہ سوتا ہے۔ جی یہاں میرا پراٹھا ریڈی ہو گیا تھا، چائے بھی ساتھ میں، چائے نہ ہو تو مولی کا پراٹھا، ویسے یہاں پہ ٹھنڈی ہے نا تو چائے ہی پیتے ہیں، ورنہ بیسیکلی تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ یوگرٹ کے ساتھ اور منٹ کے رائتے کے ساتھ مزے کا لگتا ہے۔ تو بس جی میں نے آپ کو شروع میں فرمایا کہ ہماری میڈ صاحبہ تشریف نہیں لائی تھیں آج، تو اپنے ہاتھوں کو ہی چار کرنا تھا، تو پھر جی بس آپ میڈ آپ پتہ ہے ہمیں کب پتہ چلتا ہے کہ ہمارے گھر میں یہاں بھی میس ہے، یہاں بھی میس ہے، یہاں بھی میس ہے، پتہ ہے کب؟ جب ہماری میڈس نہیں آتی ہیں، جب ہمارے ہیلپرز نہیں آتے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بھئی وہ کہاں کہاں کیا کیا نہیں کر رہے۔ تو مجھے آج ریئلائز ہو رہا تھا کہ کہاں کہاں میس ہے، حالانکہ ہمیں لگتا ہے ہم ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، لیکن دوسری چیزوں میں نا ہم سم ٹائمز وہ ان کو ان کے آسرے پہ چھوڑ کے بولتے ہیں ہم ابھی آئے تو یہ کر، وہ ہمارے آنے تک گلاٹیاں جو مارتے ہیں نا کام کی، آج یہ سب آپ کے سامنے دکھ رہی ہوں گی۔ بس جی میں دیکھ رہی تھی، جام کے خالی ڈبے نکال رہی تھی، نئے رکھ رہی تھی، بیلن سب میں دھونے میں ڈال رہی تھی، سب چیزیں ہٹا رہی تھی، آئل کو میں نے آئل کی بوٹل میں ڈالا، باقی سٹور میں رکھنا تھا مجھے، سب چیزوں کو میں دیکھ رہی تھی، سورٹ آؤٹ کر رہی تھی کیا کیا ہے، کیسے کیسے ہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے جب آپ اکیلے گھر میں ہوتے ہیں نا، پھر آپ کو ایک اپنا بھی ایک جن آتا ہے صفائی ستھرائی کا، تو آج وہ جن بھی آیا ہوا تھا میرے میں۔ بس یہ تو بہت چھوٹی سی شارٹ ہے جو میں نے آپ لوگوں کے لیے نکالی، میں نے بہت میں نے باہر میں نے واشنگ ایریا دیکھا، میں نے بہت سارے میں نے چیزیں نوٹ کی کہ کل جب وہ آئے گی میں اس کو بولوں گی کہ تو نے یہ کرنا ہے۔ دیکھیں آپ کو جب بھی کوئی چیز سے یاد آتی ہے نا، آپ پیپر پینسل آپ کا بیسٹ فرینڈ اور بیسٹ وہ آپ کو ریمیمبرائز کرانے کے لیے ایک بیسٹ چیز ہے کہ آپ کو جو بھی یاد آتا ہے جو بہت ضروری ہوتا ہے، جو مطلب آپ دل سے کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کو لکھ کے رکھیں۔ جب آپ اس کو لکھ کے رکھیں گے نا تو آپ کو ایزی ہوگا اس کو نیکسٹ ڈے ریمیمبرائز کرنا۔ تو بس جی ادھر میری پال صفائی مہم چالو تھی، تو بس ادھر میں نے بس صفائی کر رہی تھی، دیواریں یہ وہ سب، تو دل ہی دل میں اس کو آپ کو پتہ ہے جن کے ہیلپرز آتے ہیں آپ کو تو پھر پتہ ہی ہوگا نا، بہتر جن کے آتے ہیں کہ وہ جب آپ یہ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں پھر آپ کے دل میں کیا کیا یاد آ رہا ہوتا ہے کہ یہ جب آئے گی کل تو اس کو کیا بولنا ہے، اس کو کیا نہیں بولنا، اس کو کیسے بولنا ہے۔ وہ سب میرا فون بھی گر گیا تھا، میں نے کہا تو نہ ہل، تو آرام سکون سے بیٹھ، تجھے کیا کھجلی ہو رہی ہے۔ تو یہ میری اس پہ سیٹسفائی نہیں ہو رہی تھی، میں اس کو بار بار، کیونکہ پتہ ہے ہاتھ گندے لگا کے اوپر سے بلیک کلر کی ہے تو وہ جب اس میں شائن نہیں آتی نا تو مجھے بالکل بھی اچھی نہیں لگتی ہے۔ تو خیر جی بس یہی تھا آج کا میرا اچھا خوبصورت ولاگ، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا اور میرا کام آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ بس اسی کے ساتھ آپ کی بہن اجازت چاہتی ہے، اللہ نگہبان، اور اپنے گھروں میں جاتے جاتے پھر ایک ہی بات، اپنے گھروں کے ماحول کو پازیٹیو رکھیں، جو گھر میں بڑے ہیں ان کو بڑوں کا مقام دیں، ان کو اب جب ہم اپنے بڑوں کو بڑوں کا مقام دیں گے تو ہماری آنے والی زندگی بھی اچھی ہو جائے گی، ہمارے بچوں کی تربیت وہ جو دیکھیں گے وہ کریں گے، جیسے جیسے دیکھیں گے ویسے ویسے وہ کریں گے۔ اگر ہم